बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अगर आप पहली मर्तबा हमारे प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए। आज हम दीन का, ईमान का, शरई अहकाम का, शरई उसूल और ज़वाबित का अपनी तिजारत में, अपनी जिंदगी के मसाइल में झूठ का सहारा लेते हैं। शरई अहकाम और शरई रूह का मजाक और इस्तेहज़ा उड़ाते हैं। अल्लाह की जात पर भरोसे की कमजोरी की बुनियाद पर, तवक्कुल और अल्लाह की कमजोरी की बुनियाद पर झूठ हमारी जिंदगियों में अपनी कमाई और रोजी के हुसूल के लिए इसलिए दाखिल है कि अल्लाह की कसम कहीं ना कहीं अल्लाह पर इस अंदाज में तवक्कुल दीन से भी सौदा करता है, अपने ज़मीर से सौदा करता है, शरीयत से समझौता करता है, मकर और दजल के सहारे लेता है सिर्फ इस बुनियाद पर, और दीन से कंप्रोमाइज करने के लिए वो आमादा हो जाता है। क्यों? इसलिए कि वो अल्लाह को राजी समझने के बजाय सामने वाले मसले में उस पावरफुल आदमी को अपना रज़ाक समझता है। कोई भी आदमी समझौता कर लेता है, ये नाराज हो जाएगा, इसकी खुशामद हमारे लिए असल है, चाहे वो दीन का मसले में मकर कर रहा हो, दजल कर रहा हो। अफ़्फ़ान इब्न मुस्लिम थे इमाम अहले सुन्नत के उस्ताद, फितने खल्क़े कुरान उठा, 3 बादशाहों ने इमाम अहमद इब्न हंबल को सताया। अफ़्फ़ान इब्न मुस्लिम भी उस आजमाइश का शिकार हुए। मुहद्दिस थे, इमाम अहले सुन्नत के उस्ताद थे। उस जमाने में उलमा को, दीन के खादिमों को हुकूमतों की तरफ से वजीफे दिए जाते थे। पुलिस आया दरवाजे पर, उसने पूछा कि आप कुरान को अल्लाह का कलाम मानते हैं या मखलूक मानते हैं? कहा कुरान करीम अल्लाह का कलाम है, मैं मखलूक नहीं मानता। कहा कि ये नोटिस लेकर के बादशाह वक्त की तरफ से आया हूं मैं, अगर आप कुरान करीम को अल्लाह का कलाम मानते हैं तो आपका 500 दिरहम वजीफा बंद। अब आपका हुक्का पानी बंद, आपको जो मुशाहरा मिलता था, हम जैसे मौलवी अगर हमारी अपनी मुलाजमत का मसला आ जाए तो अल्लाह को रज़्ज़ाक मानने के बजाय, या कोई भी आदमी, लोग दाढ़ियां साफ कर लेते हैं। किस लिए? नौकरी के लिए। अल्लाह पर भरोसा होता, गाड़ी साफ करता नौकरी के लिए, समझौता करता दीन से लिबास में, अपने वज़ा कता में, दीन के मसाइल में। कहा बंद कर दिया गया। कितने बच्चे थे? 40 बच्चों की परवरिश करने वाला, हुकूमत की तरफ से माहाना मुशाहरा मिलने वाला बंद गए, घर में घबराए हुए थे। बीवी जाहिर सी बात है, सुना उसने तो थोड़ी सी औरत है, घबराहट हुई, घर के अंदर बैठे हुए थे। अल्लाह ताला क्या कह रहा है? वो कह देते ना कि नहीं मैं कुरान को अल्लाह का मखलूक मान रहा हूं, बंद होता, शायद 500 और जारी हो जाता, लेकिन नहीं मानता। लाओ कुरान से दलील, लाओ सुन्नत रसूल से कोई दलील। मैं नहीं मानता, बंद कर दिया गया। घबराए हुए, थोड़ा सा इंसानी फितरत है, घर में बैठे हुए। फिर शाम में एक आदमी दरवाजा खटखटाता है, घबरा गए कि अभी तो वजीफा बंद हुआ, कहीं गिरफ्तारी का वारंट तो नहीं आ गया, ले जाके जेल के सलाखों में मुझे डाल देगा। घर के बाहर दरवाजे पर आए, खटखटाया, उस आदमी ने दरवाजा निकले तो कहा अफ़्फ़ान इब्न मुस्लिम से कि मैंने सुना है कि बादशाह वक्त ने इस मसले में आपके माहाना वजीफे को बंद कर दिया। कहा एक ज़य्याद था, मामूली आदमी, तेल का कारोबार करने वाला, इत्रियात का कारोबार करने वाला मामूली आदमी। कहा कि हुकूमत वक्त ने 500 दिरहम आपका वजीफा बंद किया। ऐ अल्लाह के बंदे, आप घबराएं मत, मैं आपको अपनी जेब खास से 1000 माहाना दिरहम दिया करूंगा। आप अपने इस मौके पर, स्टैंड पर डटे और जमे रहे। हजरत अफ़्फ़ान इब्न मुस्लिम ने पढ़ा और फिस समाए रिज़्क़ुकुम वमा तुअदून, और फिस समाए रिज़्क़ुकुम वमा तुअदून, कि इंसान के रिज़्क़ के फैसले बादशाह नहीं करता, कोई आदमी नहीं करता। इंसान की रोजी के फैसले आसमानों में लिखे हुए हैं और वो उसको मिल करके रहेगा। ऐ मेरे नौजवान भाइयों, हाँ मेरे अजीजों, अगर हमारा ये ईमान और तवक्कुल हो जाए तो आज हमारी जिंदगियों के कितने मसाइल हल हो जाए। लेकिन आज ये तवक्कुल हमारी जिंदगियों में कमजोर है।
اس لیے ہم طرح طرح کی آزمائشوں کا شکار ہیں. کئی ایک اعمال ہے میرے بھائیوں. اسی طرح چوتھا عمل ہے کہ ہم نمازوں کی پابندی کریں. ہم اگر اللہ رب العالمین کی نماز، خاص طور سے صلاۃ فجر کی نماز کی پابندی، اللہ تعالیٰ ہمارے رزق کے دروازے کھول دے گا. اللہ رب العالمین نے کیا کہا؟ وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاسْتَبِرْ عَلَيْهَا لَا نَسْأَلُكَ رِزْقًا نَحْنُ نَرْزُقُكَ. نماز کے مسئلے کا ذکر کرتے ہوئے آپ خود نمازوں کے پابند رہیں، اپنے اہل و عیال کو، فیملی ممبران کو، گھر والوں کو، اپنے ماتحت رہنے والے لوگوں کو نماز کے پابند بنائیں. یہ نماز آپ کی روزی سے جڑی ہوئی عبادت ہے، یہ آپ کے روزی کے مسئلے کو حل کرنے والی عبادت ہے. خاص طور سے صلاۃ فجر، اللہ کے رسول نے کیا کہا؟ رکعت الفجر خیر من الدنیا وما فیہا. فجر کی نماز تو فرض چھوڑ دو، اس کی دو سنتیں یہ تمہارے لیے دنیا وما فیہا سے بہتر ہیں. جو صلاۃ فجر کا پابند ہوتا ہے، ہماری آنکھوں نے اور آپ کی آنکھوں نے دیکھا ہوگا، اسی برکت کے نتیجے میں اللہ نے ایسی برکت ڈالی اس کی زندگی میں کہ آدمی تصور بھی نہیں کر سکتا. پیارے رسول کی دعا ہے، امام ابو داؤد نے ذکر کیا، اللہم بارک لامتی فی بکورہا، کہ اللہ میری امت کے لیے اس کے صبح اٹھنے میں برکت. تو نماز کی پابندی، اپنے گھر والوں کو نماز کا پابند بنانا اور اپنے اہل و عیال کو نماز کی تلقین اور اس پر مداومت کی تعلیم دینا، اور اسی طریقے سے صلاۃ فجر خاص طور سے جو ہمارے لیے امت اسلامیہ کے لیے برکت کا وقت ہے، رسول اکرم کی دعا کا حقدار وہی ٹھہرتے جو صلاۃ صبح کی برکتوں کو پانے کے لیے بیدار ہو جایا کرے. رسول اکرم نے حدیث قدسی میں بیان فرمایا، تفرغ یا ابن آدم، اللہ فرماتا ہے یا ابن آدم تفرغ لعبادت املا صدرک غنا ولم اسد فقرک والا تفعل املا یدیک شغلا ولم اسد فقرک. اللہ نے وعدہ کیا ہے کہ اے میرے بندے، تو میری عبادت کے لیے وقت نکال. ہاں، میری عبادت کے لیے کیا سمجھتے ہیں؟ دکان بند کر کے چلے گئے نماز پڑھنے کے لیے تو کوئی پارٹی والا نقصان ہو جائے گا. دکان بند کر دیا، اتنی دیر ہماری دکان بند ہو گئی تو اتنا کاروبار نہیں چلے گا. اللہ کہتا ہے میرے بندے، میری عبادت کے لیے تو وقت نکال، میں تیرے سینے کو مالدار بنا دوں گا. وہاں سودہ فقرت، تیری محتاجگی میں دور کروں گا. یہ اللہ کا وعدہ. ان اللہ کی تعلیمات پر ہمیں ایمان اور یقین نہیں. ہم اگر اپنی روزیوں میں بڑھوتری چاہتے ہیں، سینہ مالدار ہو جائے، وہی آدمی مالدار ہے. محتاجگی اللہ وعدہ کر رہا ہے میں تیری دور کر دوں گا. ہاں، بندہ اگر محتاجگی کو دور کرنا چاہتا ہے تو اللہ کی عبادت کے لیے وقت نکالے، اور کہا اگر میری عبادت کے لیے وقت نہیں نکالا تو لم عملہ، کام تو بہت رہے گا، گھبرایا رہے گا، ڈرا رہے گا. عملہ یدیک شغلا، بے انتہا کام ہوگا اس کی زندگی میں، لیکن وہ کام نتیجہ خیز نہیں، کوئی حاصل نہیں اس کا. بہت مشغول رہے گا، دوڑ بھاگ، کوشش، جتن، سب کچھ. لیکن اللہ کہتا ہے ولم اسد فقرک، میری عبادت کے ساتھ نہیں جڑے گا، میری عبادت کے لیے وقت نہیں نکالے گا تو کام تو رہے گا تیری زندگی میں، تیری محتاجگی دور ہونے والی نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے یہ تعلیم دی ہے میرے بھائیو. اسی طرح ایک بات اور کہہ کر کے کہ آج علماء دین کے مدارس، ہاں، اور اسی طرح دین کے یہ قلعے جن کی ہم خدمت کرتے ہیں، جن کا تعاون کرتے ہیں، تو ہم سمجھتے ہیں کہ ہم ان کے اوپر احسان کر رہے ہیں. وہ آپ احسان نہیں کر رہے، آپ پر ان علماء دین کا، خادمان دین کا اور طالبان علوم نبوت کا احسان ہے، جن کے طفیل اور جن کی برکتوں کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ آپ کو روزیاں دے رہا، آپ کو توفیق مل رہی ہے. جو مساجد اور مدارس اور اللہ کے دین حاصل کرنے والے طلباء کے لیے آپ خرچ کرتے ہیں. رسول گرامی کے پاس ایک حدیث ذکر کر کے بات ختم کر دیتا ہوں. مستدرک حاکم میں روایت ہے، انس بن مالک بیان کرتے، دو بھائی تھے رسول گرامی کے عہد رسالت مآب میں. ایک آدمی تجارت کرتا تھا، ایک آدمی کاروبار کرتا تھا، دوسرا بھائی اس کا رسول گرامی کے پاس ہمیشہ رہتا تھا. تجارتی بھائی آیا، کہا اللہ کے رسول میں ہی کاروبار کرتا ہوں، کھاتا ہے، پیتا ہے، گھومتا ہے، ساری سہولیات اس کو ملتی ہے، یہ ہمیشہ آپ کے ساتھ رہتا ہے. رسول گرامی صلی اللہ علیہ وسلم، ہاں، اور یہ ہمیشہ آپ کے ساتھ پڑھتے رہتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا لعلک ترزق بہ، لعلک ترزق بہ، اس بچے کو اور اس دین کے طالب علم کو تو معمولی نہ سمجھ، تو اس کا احسان مان. شاید تیری تجارت اور کاروبار میں برکت اسی کی بنیاد پر ہے، اس کے علم دین سے وابستگی کی بنیاد پر ہے. تو اس لیے طالبان علوم نبوت کی خدمت کرنا، ان کا تعاون کرنا، اور بہت سارے اسباب ہیں میرے بھائیوں. ہاں، یہ بنیادی اسباب تھے جو میں نے ذکر کر دیا. صلہ رحمی ہے، اللہ کے راستے میں خرچ کرنا ہے. اللہ کا تعاون فکن فی الیک، اے بندے تو خرچ کر، میں تیرے لیے خرچ کروں گا. تو یہ سارے اسباب ہیں. ہاں، اللہ تعالی ہم سب کو دین کی صحیح سمجھ کی توفیق عطا
फरमाए, हमें रोजी के मसाइल के हल के लिए जो अल्लाह ने रूहानी और दीनी और शरई इलाज बताया है, अपने मसाइल के हल के लिए इन असबाब और ज़राए और इन कुंजियों को अपनाने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला हम सब के रोजी और रिस्क के मसले को आसान फरमाए। अल्लाह हम सब के रिस्क और रोजी में और तमाम खैर और भलाई के उमूर में बरकत अता फरमाए। अल्लाह ताला हम सब के लिए आसानियां पैदा फरमाए। अल्लाह दुनिया जहान में जहां कहीं मुसलमान मजबूर मकहूर हैं, अल्लाह इस्लाम और मुसलमानों की मदद फरमा। अल्लाह इस्लाम और मुसलमानों की हिफाजत फरमा। अल्लाह इस्लाम और मुसलमानों को इस दुनिया में इज्जत और गलबा के साथ रहने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह इस मुल्क को अपने अजीज में हम सबको अपने दीन और शरीयत की आजादी के साथ, दीन पर अमल और दीन की दावत की आजादी के साथ, इज्जत और सुरखरुई के साथ जिंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें बख्श दे, हमारे वालिदैन को बख्श दे और तमाम अहले ईमान को बख्श दे। अल्लाह खात्मा हो तो ईमान और इस्लाम पर हो, मौत आए तो तौहीद और सुन्नत पर आए। आमीन। व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्तगफिरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन। व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि। करते हैं कि आपको हमारी आज की ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी आज की ये वीडियो पसंद आई है तो आपसे गुजारिश करते हैं कि आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें, ताकि आपके पास हमारी आने वाली मज़ीद मालूमाती वीडियोज़ का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। सब्सक्राइब के साथ साथ हमारी वीडियोज़ को लाइक भी करें और अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट्स में ज़रूर करें। कमेंट्स में आप अपने सवालात भी हम तक पहुँचा सकते हैं। अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे। आमीन।